These headlines are brought to you by मेरा रेजोल्यूशन है कि मैं लिटर नहीं करूंगी। and Jazz Super 4G, Pakistan's fastest mobile network. दुनिया को बता दो। सानहा क्राइस्ट चर्च में शहीद अरीब के नमाज जनाजा की तैयारियां। अलामा मुफ्ती अब्दुल अजीज इमामत कराएंगे। तदफीन सखी हसन कब्रिस्तान में की जाएगी। इकलौते बेटे की मैयत उठने पर घर में कोहराम। अहले खाना गम से निढाल, हर आंख अश्कबार। अरीब दोस्तों में हर दिल अजीज, न्यूजीलैंड में चार्टर्ड अकाउंटेंट था। अरीब का सफरे आखिरत, अलविदा करने सारा कराची उमड़ आया। अहले इलाका, सियासी और समाजी शख्सियात की शिरकत। गवर्नर इमरान इस्माइल का शहीद के वालिदैन से दुख का इजहार। सईद गनी भी पुरसा देने आए। मेयर कराची का पाकिस्तान में भी असलहा कानून साजी पर नजरसानी का मुतालबा। क्राइस्ट चर्च वाक़ये की तहकीकात के लिए रॉयल कमीशन बनाने का ऐलान। जसिंडा आर्डन कहती हैं, लोग पूछते हैं हमला क्यों हुआ, हमले पर सोशल मीडिया और एजेंसीज का किरदार क्या था। जुमे को न्यूजीलैंड में दुआया तकरीब होगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का जाली अकाउंट्स केस में बयान कलमबंद। ओमनी ग्रुप को मिल औने पौने क्यों बेची, 1 अरब रुपए की सब्सिडी क्यों दी। नैब रावलपिंडी की मुश्तरका तहकीकाती टीम के सवाल। ठट्टा शुगर मिल्स केस में साबिक निगरान वज़ीर आला फजलुर रहमान का भी बयान रिकॉर्ड। JIT की रिपोर्ट झूठ पर मबनी है। नैब ने 1.5 घंटा सवालात पूछे, मेरे पास छुपाने को कुछ नहीं। सैयद मुराद अली शाह की पेशी के बाद गुफ्तगू। केस की मुंतकिली पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा केस कराची का है और ट्रायल पिंडी में हो रहा। नैब और हुकूमत का रवैया दुरुस्त नहीं। सिंध के वजीर आला को इस्लामाबाद बुलाकर क्या पैगाम देना चाहते हैं। कमर जमान कायरा हुकूमत पर बरस पड़े। कहा रियासत झगड़ा ही करना चाहती है तो बिस्मिल्लाह करे, तजुर्बा रखते हैं। ओमनी ग्रुप का मुकदमात की तफसीलात के लिए अदालत से रुजू। हमारे खानदान के खिलाफ कितने केस हैं कुछ पता नहीं। नैब और FIA से मुकदमात की तफसील और नौइयत मांगी जाए। डायरेक्टर निमर मजीद का दरख्वास्त में मौक़िफ़। पीपल्स पार्टी के एक और जियाले को नैब की गिरफ्तारी का खौफ। साबिक वजीर आला कायम अली शाह ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर कर दी। नैब ने मली डेवलपमेंट अथॉरिटी में जमीन के घपलों पर तलब कर रखा है। परवेज मुशर्रफ की आइन शिकनी केस में मोहलत की इस्तदा मुस्तरद। सुप्रीम कोर्ट के साबिक सदर के लिए 3 ऑप्शंस। पहला, अदालत पेश हो जाएं। दूसरा, वीडियो लिंक से अपना बयान रिकॉर्ड कराएं। तीसरा, मुशर्रफ के वकील उनकी जगह बयान दें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अदालतें बेख्तियार नहीं। ऐसा नहीं हो सकता कि एक शख्स सारे मामले को हाईजैक कर ले। नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर दरख्वास्त जमानत पर समाअत कल होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस सुनेगा। कार्रवाई देखने वालों को खुसूसी पास मिलेंगे। थरकोल अथॉरिटी में अरबों रुपए की मुबैना करप्शन। सुप्रीम कोर्ट ने ऑडिट रिपोर्ट पेश न करने पर सिंध सरकार की क्लास ले ली। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से 1 माह में रिपोर्ट तलब। 105 अरब रुपए खर्च कर दिए, थर वालों को 1 गिलास साफ पानी नहीं मिला। पैसे करप्शन की नजर हो गए। जस्टिस गुलजार के रिमार्क। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन का मुआशी और समाजी शोबों में ताल्लुकात के फरोग पर इत्तफाक। तिजारत, सरमायाकारी, गवर्नेंस, कानूनी उमूर पर तबादला ख्याल। शाह महमूद कुरैशी ने भारतीय जारहत, अफगान अमल में पाकिस्तान के किरदार और नेशनल एक्शन प्लान का बताया। मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी रोकने के लिए क्या इकदाम उठाए। पाकिस्तान और FATF एशिया पैसिफिक ग्रुप के 3 रोज़ा मुज़ाकरात कल इस्लामाबाद में शुरू होंगे। वज़ारत दाखिला, खजाना और FIA हुक्काम ब्रीफिंग देंगे।
ڈہرکی سے لاپتہ 2 لڑکیوں کی تلاش کے لیے سندھ اور پنجاب پولیس کی مشترکہ کارروائی، نکاح خان سمیت 10 افراد گرفتار۔ پولیس کی لڑکیوں کے والدین سے بھی ملاقات۔ ناظرہ کے مطابق رینا کی عمر 13 اور روینہ کی عمر 15 سال ہے۔ دونوں لڑکیوں کا ویڈیو بیان بھی سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ مرضی سے شادی کی اور اسلام قبول کر دیا۔ فاٹا کو قومی دھارے میں شامل کرنے کا ایک اور وعدہ پورا۔ باجوڑ کی تحصیل خاور میں 3G سروس لانچ کر دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ۔ بھارتی ہندوؤں کے لیے آزاد کشمیر میں شاردا مندر راہداری کھولنے کا فیصلہ۔ پاکستان نے پہلے سکھوں کے لیے کرتارپور راہداری کھولی، اب بھارتی ہندوؤں کے لیے آزاد کشمیر میں قدیم مقدس مقام تک رسائی کا گرین سگنل دے دیا۔ پاکستان کے ہاتھ باندھ کر بھارت کو کھلا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ 26 فروری کو بھارت نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کی، 27 کو پاکستان نے جواب دیا۔ GF-17 تھنڈر نے کارروائی کی، F-16 کا استعمال نہیں ہوا۔ میجر جنرل آصف غفور کا روسی خبر رساں ایجنسی کو انٹرویو۔ یوم پاکستان پریڈ کے شاندار انتظامات، صدر ڈاکٹر عارف علوی کی منتظمین کے اعزاز میں تقریب، بہترین خدمات کی تعریف، کہا پاک فوج دنیا کی بہترین فوج ہے، پاکستان کا ہر جوان ملکی دفاع کے جذبے سے سرشار ہے۔ منشیات کی لعنت کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا مشن، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے انسداد منشیات ٹاسک فورس بنا دی، صحت مندانہ سرگرمیوں کے فروغ کا عزم۔ ڈگری ہے مگر نوکری نہیں، PhD ڈاکٹرز کا بنی گالہ کے باہر احتجاج، دھرنے کی پوری تیاری، گھر سے سامان بھی لے آئے، اس سے پہلے بھی 2 بار احتجاج کر چکے۔ ضلعی حکومت پشاور کے اراکین کا اسمبلی چوک میں احتجاج، ترقیاتی فنڈز کی فراہمی کا مطالبہ، اراکین نے بھوک ہڑتال کی دھمکی دے دی، جذباتی رحمان افضل نے اپنے کپڑے پھاڑ دیے، نظر آتش کرنے کی کوشش۔ PKLI کیس میں قائم کمیٹی ختم، سپریم کورٹ نے ڈاکٹر سعید کو بھی بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی۔ ادارے بیرون ملک جانے پر پابندی عائد کرنا چاہیں تو قانون کے مطابق کارروائی کریں، سپریم کورٹ کا تحریری فیصلہ جاری۔ نقیب اللہ قتل کیس میں سابق SSP ملیر راؤ انوار پر فرد جرم عائد، نوجوان کو مبینہ مقابلے میں ہلاک کیا گیا، ملزمان کا صحت جرم سے انکار۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 11 اپریل کو کیس کے گواہان کو طلب کر لیا۔ رکی میں بارشوں کے بعد لینڈ سلائیڈنگ، 14 مکان پر موت بن کر گر گیا، ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق، خاتون اور 5 بچے شامل۔ DC ہرنائی عظیم جان کے مطابق 2 سال کی بچی معجزانہ طور پر بچ گئی۔ دکی میں بارشوں کے بعد لینڈ سلائیڈنگ، 14 مکان پر موت بن کر گرا، ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق، خاتون اور 5 بچے شامل۔ DC ہرنائی عظیم جان کے مطابق 2 سال کی بچی معجزانہ طور پر بچ گئی۔ صحت مند بچے محفوظ پاکستان کی ضمانت، ملک کے 97 اضلاع میں انسداد پولیو مہم کا آغاز، 2 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے، 1,40,000 ورکرز تعینات۔